बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कलीम और आज के इस लेक्चर में हम नेशन स्टेट सिस्टम पढ़ेंगे। तो इस लेक्चर में हम सबसे पहले इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखेंगे, इसके बाद नेशन और स्टेट में फ़र्क क्या है वो देखेंगे और फिर इसकी एक्सप्लेनेशन देखेंगे। तो आते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की तरफ। इसी तरह है कि नेशन स्टेट को मॉडर्न स्टेट भी कहा जाता है। पुराने टाइम में इसी तरह हुआ करते थे कि जिस तरह आजकल के जो स्टेट हैं, ठीक है, जिसकी फिक्स वो बाउंड्रीज है, पॉपुलेशन है और टेरिटरी, ये सारी चीज़ें हैं, सावरन है। तो पहले ज़माने में इसी तरह नहीं हुआ करते थे, ठीक है, मतलब कि एम्पायर्स वगैरह थे तो इसमें ये चीज़ें नहीं थी। एक जो है किंग होता था और वो पूरे वो स्टेट्स को, बहुत सारे स्टेट को वो कंट्रोल कर रहा था और जो लोग होते थे तो उसके पास सॉवरेनिटी वगैरह नहीं थी। तो जब वो चीज़ें वजूद में आ गई तो फिर वो नेशन स्टेट कहलाएगी। और वो कब, जब ट्रीटी ऑफ वेस्टफैलिया हो गई या पीस ऑफ वेस्टफैलिया हो गई तो इसके बाद वो वजूद में आए। ये इसी तरह था कि पुराने टाइम में जो है वार्स चल रहे थे यूरोप्स में, ठीक है, और ये वार्स किन के दरमियान चल रहे थे? ये कैथलिक और प्रोटेस्टेंट्स के दरमियान चल रहे थे। कैथलिक जो है वो ये चाह रहे थे कि मतलब कि जो पॉलिटिक्स के और इकोनॉमी, ठीक है, इसको रिलीजन के साथ वो रखा जाए। और जो प्रोटेस्टेंट थे तो वो चाह रहे थे कि नहीं, रिलीजन को इसके साथ वो नहीं शामिल किया जाए, बल्कि रिलीजन जो है वो एक अलग चीज़ है। तो इनके दरमियान ये मसाइल पैदा हो गए, ये कॉन्फ्लिक्ट्स, ये जो है ये बातें फिर कॉन्फ्लिक्ट्स इख्तियार कर गए। और 1608 में ये कॉन्फ्लिक्ट्स, ठीक है, ये पैदा हो गया। फिर जो है 10 साल के बाद 1618 में ये कॉन्फ्लिक्ट जो है इसने जंग की शक्ल वो इख्तियार कर दी और फिर यूरोप में ये तकरीबन 30 साल तक ये जंग जारी रहे। और फिर जो है 1648 में ट्रीटी ऑफ वेस्टफैलिया या पीस ऑफ वेस्टफैलिया हो गया और इसके बाद इस तमाम जंगों की वो एंड हो गई, ठीक है। और जिसमें ये बताया गया कि रिलीजन का इन चीज़ों से वो कोई मतलब अलग होगा, रिलीजन इन चीज़ों से, इसका रिलीजन का इस चीज़ के साथ कोई ताल्लुक नहीं होगा स्टेट के साथ, ठीक है। तो ये जब ट्रीटी ऑफ वेस्टफैलिया हो गया तो इसके बाद नेशन स्टेट या मॉडर्न स्टेट जो है वो वजूद में आ गए। तो अब देखते हैं कि नेशन कैसे कहते हैं और स्टेट कैसे कहते हैं। तो ये दोनों जो है वो अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। नेशन जो है वो जिसको उर्दू में हम कौम कहते हैं, तो नेशन जो है ये ग्रुप ऑफ पीपल होता है, ठीक है। जबकि स्टेट जो है ये एक पॉलिटिकल एंटिटी है, हम कह ले कि ये एक पॉलिटिकल एंटिटी है। नेशन के लिए एक नेशन के लिए रिलीजन जो है इनमें कॉमन होती है, लैंग्वेज इनकी कॉमन होती है, कल्चर इनकी कॉमन होती है, इनके जो वैल्यूज़ या नॉर्म्स के तो वो कॉमन होते हैं, इनकी रेस, इनकी हिस्ट्री, ये सारी चीज़ें इनकी कॉमन होती हैं। जबकि दूसरी साइड अगर हम स्टेट को देख लें तो स्टेट के लिए वो क्या क्या चीज़ें वो ज़रूरी है। स्टेट के लिए वो टेरिटरी का होना वो ज़रूरी है, किसी भी स्टेट के लिए टेरिटरी का होना वो ज़रूरी है, ठीक है, और वो टेरिटरी इसकी परमानेंट टेरिटरी हो। नेक्स्ट इसके लिए पॉपुलेशन, लेकिन परमानेंट पॉपुलेशन इसके लिए वो ज़रूरी है। नेक्स्ट इसके लिए सॉवरेनिटी का होना ज़रूरी है। अब इस स्टेट के अंदर जो लोग रह रहे हैं तो इसके लिए जो इंटरनल सॉवरेनिटी है और एक्सटर्नल सॉवरेनिटी है स्टेट के लिए, तो वो दोनों का होना वो ज़रूरी है। अंदर स्टेट के अंदर जो लोग रह रहे हैं तो वो बगैर किसी दबाव के वो रह रहे हो, ठीक है, उनको इनके हुकूक और वो सारी सॉवरेनिटी वगैरह हासिल हो। और स्टेट जो है बाहर किसी प्रेशर या बाहर जो अफेयर्स के उनसे आज़ाद हो, खुद मुख्तार हो, तो सॉवरेनिटी वो ज़रूरी है। नेक्स्ट स्टेट के लिए रिकॉग्निशन का होना वो ज़रूरी है। रिकॉग्निशन का मतलब ये है कि जो सॉवरेन स्टेट होते हैं तो वो ये बात तस्लीम कर लें कि हाँ, ये स्टेट जो है ये सॉवरेन है,
ٹھیک ہے. فار ایگزامپل ہم کہہ لیں کشمیر کی ایگزامپل لے لیں تو کشمیر کے پاس وہ ٹیریٹری بھی ہے, پاپولیشن بھی ہے اور وہاں پر گورنمنٹ بھی ہے, لیکن جو باہر سورن اسٹیٹ ہے وہ اس بات کو تسلیم نہیں کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے ایک اسٹیٹ ہے, تو اس کے لیے ریکگنیشن کا ہونا بھی ضروری ہے اسٹیٹ کے لیے. تو یہ اسٹیٹ کے لیے جو اسینشیل ایلیمنٹس ہیں تو یہ ہے. ٹھیک ہے, اب اسٹیٹ اور نیشن جو ہے ایک دوسرے پر ڈیپینڈ کرتی ہے. ٹھیک ہے, ایک دوسرے سے کچھ چیزیں کے اوپر وہ ایک دوسرے پر ڈیپینڈ کرتی ہے. تو نیشن کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ نیشن جو ہے جیسے کہ میں نے بولا کہ یہ گروپ آف پیپل ہوتا ہے, تو اس کے لیے بیسک ہیومن نیڈس کے لیے وہ ضروری ہوتا ہے پہلے سیکیورٹی. تو ایک کنٹری ہے اور اس کے اندر لوگ رہ رہے ہیں تو اس کے لیے سیکیورٹی کا ہونا وہ ضروری ہے. وہ جو ہے اسٹیٹ سے سیکیورٹی مانگتی ہے کہ اسٹیٹ انہیں سیکیورٹی وہ پرووائڈ کریں. نیکسٹ وہ فریڈم چاہتا ہے کہ انہیں جو ہے ان کے حقوق مل رہے ہو, جسٹس مل رہے ہو, ہیومن رائٹس مل رہے ہو, اور انہیں اپنی اسٹیٹ کے اندر, اپنی کنٹری کے اندر وہ بات کرنے کی وہ آزادی ہو, پبلک اوپینین, ٹھیک ہے, ان ساری چیزوں کی وہ آزادی ہو, اپنی ایکسپریشن کو وہ اپنی جو تھاٹ سے اس کو ایکسپریس کر سکے. نیکسٹ جو ہے اس کے لیے آرڈر اینڈ جسٹس, اس کنٹری میں جو ہے وہ انصاف ہو اور لاس جو ہے وہ آرڈر اینڈ جسٹس وہ ہونا وہ ضروری ہے. اور نیکسٹ وہ اسٹیٹ جو ہے اس نیشن کی ویلفیئر کے لیے کام کرے, تو ویلفیئر کا ہونا وہ بھی ضروری ہے, جو کہ نیشن جو ہے وہ اسٹیٹ سے مانگتی ہے, ڈیمانڈ کرتی ہے. اور اسٹیٹ جو ہے وہ بدلے میں کیا چاہتی ہے؟ اسٹیٹ چاہتی ہے کہ جو نیشن یہاں پر رہ رہی ہے تو یہ لویلٹی شو کرے, ٹھیک ہے, اسٹیٹ کے ساتھ, اور اسٹیٹ کے ساتھ وفادار ہوں. نیکسٹ اس کے لیے وہ لیجیٹیمیسی, ٹھیک ہے. نیکسٹ ایکسیپٹینس آف اتھارٹی ٹو مینٹین آرڈر, اور جو نیشن جو لوگ رہ رہے ہیں وہ اس بات کو وہ ایکسیپٹ کرے کہ جو اتھارٹی ہے وہ کس کے پاس ہے؟ وہ اسٹیٹ کے پاس ہے. ٹھیک ہے, جو کہ اسٹیٹ جو ہے پھر قوم کی ویلفیئر کے لیے وہ کام کرتی ہے. تو اب اسی طرح ہے کہ جب ٹریٹی آف ویسٹفیلیا ہو گئی تو یہ نیشن اسٹیٹ جو ہے وہ وجود میں آ گئی, تو اب جو ہے ایک کنٹری کے اندر وہ ایک نیشن بھی ہو سکتا ہے اور ایک سے زیادہ نیشن بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ ضروری نہیں کہ آپ جو ہے پاکستان کی ایگزامپل لے سکتے ہیں. آپ پاکستان میں دیکھیں تو پنجابیوں کی الگ وہ لینگویج اس کی الگ ہے, اس کی جو کلچر یا ٹریڈیشن ہے وہ الگ ہے. ٹھیک ہے, تو یا پٹھانوں کی دیکھیں, سندھیوں کی دیکھیں یا بلوچیوں کی دیکھیں, تو یہاں پر مختلف لینگویج کی, مختلف ٹریڈیشن کی, مختلف جو لینگویج جہاں پر لوگ آباد ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ان میں ایک کمیونٹی ہے وہ ریلیجن ہے. پاکستان میں جو ہے میجورٹی جو ہے وہ مسلمس ہے. ٹھیک ہے, تو لیکن پرانے ٹائم میں وہ اسی طرح نہیں ہوا کرتا تھا. ٹھیک ہے, جب رومن ٹائم تھا تو وہ سارے اسٹیٹ جو ہے وہ پوپس وہ کنٹرول کر رہے تھے, مطلب کہ چرچ. تو ان لوگوں نے جو آزادی حاصل کی ہے تو وہ چرچ سے آزادی حاصل کی ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے پھر اس کے بعد جب چرچ سے آزادی حاصل کی تو اس کے بعد یہ نیشن اسٹیٹ وہ وجود میں آئے. ایگزامپل ہم فرانس, انگلینڈ, جرمنی یا اسپین کی لے سکتے ہیں جنہوں نے پوپ سے آزادی حاصل کی ہے. تو یہ تھا آج کا لیکچر نیشن اسٹیٹ کے بارے میں. امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ نیشن میں کیا فرق ہے, اسٹیٹ میں کیا فرق ہے, اور نیشن اسٹیٹ کی تھوڑی سی ہسٹری ڈسکس کی تو سمجھ آ گیا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم ایوولوشن آف نیشن اسٹیٹ پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.